अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 122 और 123 की जो है ना तफसीर बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान तवज्जो से सुनिएगा और अपनी ज़िंदगी में इस पर अमल करने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अल्लाहुम्मा फ़क़्हिनी फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह बकरा की आयत नंबर 122। तो 122 में यहाँ पे बनी इसराइल से खिताब किया जा रहा है। पहला ही वर्ड जो है या बनी इसराइल। तो बनी इसराइल के बारे में एक बार मैं याद दहानी करा देती हूँ कि बनी इसराइल थे कौन, क्योंकि पीछे हम लोग बहुत सारी आयतों में हम पढ़ चुके हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा कंक्लूजन है बनी इसराइल के बारे में, तो हम इसे पहले जो है ना इसकी तफसीर बयान करेंगे। तो बनी इसराइल जो थे ना, इसराइल जो है ना याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद थे और उनको अल्लाह ने इस दुनिया में इस काम के लिए चुना था कि वो खुद भी अल्लाह की इबादत करे और इताअत करे और दूसरे लोगों को भी अल्लाह की तरफ बुलाए। इस काम की वजह से अल्लाह ने उन्हें दीगरे लोगों का इमाम भी बना रहनुमाई के मनसब पर फाइज किया और बाकी तमाम जहान वालों पर फजीलत दी। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उनके अंदर उनके जो मकसद का एहसास और शऊर जो है ना कम होता गया, हत्ता कि जब उन पर जवाल आया, यानी कि जब उनके ऊपर परेशानी आई, तो ये भी भूल गए कि किस काम के लिए पैदा किए गए थे और जिस काम के लिए उनको इज्जत और फजीलत दी गई थी, उसके बजाय उन्होंने ये समझ लिया कि शायद उनको ये फजीलत इसराइल की नस्ल ना होने की वजह से मिली है। ठीक है, तो उसे नस्ली और गिरोही फजीलत समझने लग गए। ठीक है ना। और चूजिन अल्लाह के पसंदीदा, वो क्या थे, चूजिन थे, अल्लाह के पसंदीदा और चुने हुए बंदे होने की वजह से क्या समझते थे कि वो ये खास नस्ल में से हैं और जो भी उस नस्ल में से है वो अल्लाह का पसंदीदा है। तो हालांकि किसी की भी फजीलत इस बिना पर नहीं होती कि वो किसका बेटा है, या इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन किसका बच्चा है, जब तक के वो काम ना करे, जब तक कि वो ऐसा काम ना करे कि जिस काम से उसको इज्जत दी जानी चाहिए। हुआ ये कि अल्लाह ने उनके इस एहसास को जो है ना तोड़ने के लिए आखिरी नबी को इनकी नस्ल में से उठाने के बजाय इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल जो है ना में से उठाया। अब उसकी पूरी तारीख यहाँ पर जो है ना बयान की जा रही है और जो है ना सूरतुल बकरा के आगाज में भी जो यहाँ तकरीबन 10 रुकू तक जहाँ से ये बनी इसराइल की बात जो है ना शुरू हुई थी, मुसलसल 10 रुकू तक इनके जो है ना इनकी ही तारीख बताई गई है और उनको समझाया गया, अल्लाह से डरने को कहा गया, भूला हुआ सबक याद कराया गया गोया और उन पर क्या है ईमान लाने को कहा गया और इनके ये बार बार समझाया जा रहा है, देखो अल्लाह से डरो, अपनी जो है ना अपनी अपनी क्या है इस्लाह कर लो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाओ ताकि तुम जो है ना क़यामत की रुसवाई से बच सको। लेकिन इन सारी नसीहतों के बावजूद बनी इसराइल सरकशी और तकब्बुर जो है ना पसंद हो गए और वो उन्होंने तकब्बुर किया और जो है ना हसद का शिकार हुए। और क्या, हसद और जलन का ही शिकार हुए, क्योंकि उनके सभी जो है ना नबी उनके इसमें आए थे ना हमेशा, लेकिन उन लोगों की उनको याद दहानी कराने के लिए, उनको ये इनका जो भ्रम था वो तोड़ने के लिए अल्लाह सुब्हान ताला ने फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्माइल अलैहिस्सलाम में से पैदा किया। ठीक है ना। तो उनको फिर इस चीज़ की ये हसद हो गई, तो उन्होंने वो करके ना दिया जो अल्लाह सुब्हान ताला ने उनको करने को कहा। तो अब इस आयत में यही बताया जा रहा है, अब उनसे ये खिताब करके बोला जा रहा है कि या बनी इसराइल अस्कुरु निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन। ए बनी इसराइल, याद करो मेरी नेमत को, वो जो इनाम की मैंने तुम पर और बेशक में फजीलत दी थी मैंने तुम्हें तमाम जहानों पर। तो यहाँ इस आयत में क्या बोला जाए, ए बनी इसराइल याद करो मेरी नेमतों को। सबसे पहली नेमत जब अल्लाह किसी बंदे पर करता है वो ये है कि उसे ईमान की दौलत अता करता है। उसे क्या करता है, ईमान की दौलत अता करता है। तो इन्हें क्या है, मूसा अलैहिस्सलाम जैसे पैगंबर दिए गए और उन्हें आकर उनकी ईमान की और क्या है उनकी ईमान
کہ کیونکہ فرعون کے ظلم ستم کا کیا ہے نا شکار ہو کر یہ کیا کر کے بھول گئے تھے کہ ہم کون ہیں اور ہمارا دین کیا ہے، اور ان کا ایمان نہ ہونے کے برابر رہ گیا تھا جب فرعون کی غلامی جب وہ کرنے لگے تھے، ٹھیک ہے نا۔ تو پھر ان کو موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے ان کے دشمنوں سے کیا ہے نجات دی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو بار بار موقع دیا، تو کیا کیا کہ موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے ان کے دشمنوں سے نجات دی۔ یہ بھی ایک بہت بڑی نعمت ہے ان کے لیے، اور ان کی آنکھوں کے سامنے ان کے دشمن کو ہلاک کیا گیا، جس کی تفسیر پیچھے ہم لوگ پڑھ چکے ہیں نا، بیان ہو چکی ہے۔ تو اس میں بتایا جیسے فرعون کو غرق کر دیا گیا تھا نا سمندر میں، لیکن ان کا قافلہ پورا موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ان بنی اسرائیل کا سب کو نکل گئے تھے صحیح سلامت، لیکن جب فرعون اس میں اس کا قافلہ گیا تو وہ ڈوب گیا، ٹھیک ہے نا، وہ لوگ ہلاک ہو گئے۔ تو پھر جب یہ موسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں جو ہے نا سمندر پار کر کے صحرا میں پہنچے، تو وہاں نہ کھانے کو تھا، نہ رہنے کو تھا، نہ ہی پینے کو تھا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں من اور سلوہ دیا، یعنی کھانے کا بھی بندوبست کیا، آسمان سے کھانا اتارا۔ کتنی بڑی نعمت ہے، اگر ان نعمتوں کو یاد کر کے بھی اللہ کا شکر ادا کرتے تو بھی شکر ادا نہیں ہو پاتا، اگر ان کی آخری سانس تک بھی وہ اگر شکر ادا کر دیتے، اللہ کرتے رہتے تو بھی اللہ کا شکر ادا، کتنی مصیبتوں سے ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بچایا، من اور سلوہ دیا، انہیں کھانے کے لیے پینے کے لیے 12 چشمے پھوڑ دیے، مطلب 12 چشمے پھوڑ دیے تھے نا 12 قبیلوں کے لیے جو ان کے 12 بھائی تھے، تو اور ان کے اوپر جو ہے نا بادلوں کا سایہ تک کیا، کیونکہ وہاں جب وہ لوگ میدان میں پہنچے تو نہ گھر تھا نہ کچھ تھا، کچھ بھی نہیں تھا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی بڑی نعمت کی کہ بادلوں کا سایہ کر دیا، جہاں وہاں پہ جو رہتے تھے بادلوں کا ایسا کر دیا کہ وہاں پہ ایسا لگتا تھا جیسے پوری کڑکتی دھوپ میں ان لوگوں کو چھاؤں مل رہی تھی، ٹھیک ہے نا، سایہ کی یہ ساری نعمت ہے اللہ نے ان کے اوپر پھر یہ دی تھی، پھر یہ کہ ان کے اندر انبیاء بھیجا نا، موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، مسلسل ایک کے بعد ایک ان کے اندر بھیجتے رہے، اور پھر ان کے اندر نا منک بھیجا، ان کو وہ جو ہے نا ترقی دی کہ ان کے بعد کسی اور قوم کو نہیں ملی۔ داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں اس تمام جو ہے نا ان تمام نعمتوں کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ میری نعمتوں کو یاد کرو۔ نعمت اس میں جس میں جنس ہے کہ واحد کیا ہے، جمع، سب آ جاتے ہیں، اس میں کیا ہے، جمع ہے، سب آ جاتے ہیں، وہ جو تم پر جو ہے نا انعام کی تھی، جو ان پر میں نے اس آیت میں کیا بولا جائے، وہ جو تم پر میں نے انعام کی تھی، کس طرح سے جو ہے نا تمہیں نوازا تھا، اور ان سب نعمتوں میں سے بڑی نعمت کیا ہے کہ میں نے تمہیں کیا ہے سب جہان والوں پر فضیلت عطا کی تھی، اور تمہیں امامت عطا کی تھی، ان کو امامت عطا کی تھی، لیڈرشپ کا رول دیا تھا کیا کرنے کو کہ یہ کیا ہے فخر جتانے کو تھوڑی نا ان کو دیا گیا تھا، لیکن وہ لوگ فخر کرنے لگے تھے نا، تکبر کرنے لگ گئے تھے، تکبر کو خود کو کچھ سمجھنے کو نہیں، کیا کرنے کو کہا گیا تھا کہ لوگوں کو اللہ کی طرف بلانے کو کہا گیا تھا۔ انہیں کیا کہا گیا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہ تم لوگوں یہاں پہ بتایا نا وَأَنِّ فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ، اور بے شک میں نے فضیلت دی تھی میں نے تمہیں تمام جہانوں پر، تاکہ تم کیا ہے اللہ ان کو بھی اللہ کی طرف بلاؤ، تم بھی نیک عمل کرو اور ان کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو ہے نا نعمت اپنی طرف بلاؤ ان کو، ٹھیک ہے نا۔ تو اس آیت میں کیا بولا جا رہا ہے کہ باقی اقوام کو تم اللہ کی طرف بلاؤ۔ اس آیت سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ انسان کو اللہ کی طرف سے ملنے والی نعمتوں کو یاد رکھنا چاہیے۔ اگر بنی اسرائیل کو نعمتیں یاد جو ہے نا رکھنے کو کہا جا رہا ہے تو ہمارے لیے کیا حکم ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ نعمتوں کا جو ہے نا تذکیہ کرنا چاہیے، ذکر کرنا چاہیے، نعمتوں کی یاد دہانی کرنی چاہیے۔ جب گھر والے مل کر بیٹھتے ہیں تو ہم اللہ کے فضل اور نعمت کو یاد کرنا، ہمیں کیا ہم ایک ساتھ اگر گھر والے سب بیٹھتے تو اللہ کی ایک نعمتوں کو غور و فکر کرنا چاہیے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں، ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ان کی غیبت، ان کی چغلی، ان کے بارے میں سب کے بارے میں ہم تذکرہ کرتے، لیکن اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کا ہم کبھی ذکر نہیں کرتے، کبھی ہم خود میں ایک فیملی جیسے مل کر بھی اللہ کا ذکر کہ ہے نا نعمتوں کا ذکر نہیں کرتے۔ کیا نعمتیں دی ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، ہم جب سے پیدا ہوئے کب سے اللہ ماں کے پیٹ سے اللہ تعالیٰ سمجھے تو نعمت دے رہا ہے نا، ہمیں آنکھیں بنائی ہے، اندھا بنایا
होता तो क्या होता, हमें हाथ दिया है, पैर दिया, हमारे जिस्म का भी एक एक औज़ा को देखें कि एक औज़ा अगर हम एक पार्ट्स अगर हम बाहर लेने जाएं तो उसकी कितनी कीमत हम चुका कर भी वो ओरिजिनल चीज़ हमें नहीं मिल पाती है। तो कितना अल्लाह सुब्हान तआला का एहसान और करोड़ों एहसान है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह ताला का हमें क्या करना चाहिए, जैसे हम इकट्ठे अगर बैठे अपने बच्चों के साथ, अपने घर वालों के साथ, तो अल्लाह की नेमतों का हमें जिक्र करके और उसका शुक्र करना चाहिए। तो अल्लाह कितना खुश होगा कि ये देखो, लोग तो अपनी मतलब दुनिया की बात करते हैं और फिर क्या है अल्लाह उनकी चुगली करते हैं, उनकी बातें करते हैं, उनके बारे में बुरा भला हम ऐसी ऐसी बातें करते हैं, हमारे साथ वो उन्होंने ऐसा किया, ऐसी ऐसी बातें करते हैं। लेकिन ये मेरे जो बच्चे हैं, मेरे बंदे हैं, वो क्या कर रहे हैं, मेरी नेमतों का जिक्र कर रहे हैं और मेरी नेमतों का शुक्र अदा करें। अल्लाह सुब्हानहू को बहुत खुशी होती है। और शुक्र जो है ना, नेमतों को बढ़ा देता है। शुक्र क्या करता है, अल्लाह की नेमतों को बहुत अल्लाह नेमतों से अपने वसी कर देता है, बढ़ा देता है कि आपको यकीन नहीं होगा कि किस तरीके से आप देखते देखते कहां से कहां पहुंच जाते हैं। ठीक है ना। तो जब हम के बच्चों के साथ बैठते हैं तो क्या करते हैं, फिर हम लोग क्या करते हैं, हम लोग को अंदर वो शऊर ही नहीं है हम लोगों के। जब हम बच्चों के साथ बैठते हैं तो नेमतों को क्या है मेंशन करना चाहिए, और गुरूर और तकब्बुर के लिए नहीं, बल्कि अल्लाह के शुक्र के लिए। क्योंकि बस वक्त क्या है, बच्चों और फैमिली के साथ जब हम बैठते हैं तो एक शिकायती रवैया होना हम लोग का होता है ना, तो उस मौके पर जो है उसका जिक्र करना चाहिए कि क्या कुछ है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास, है ना। तो फ़ायदा क्या होता है, जब इंसान नेमत को याद करता है तो इंसान के अंदर शुक्र के जज्बात आते हैं। जब ऐसा जो है ना, तब इंसान क्या है, शुक्र करता है, तो क्या होता है, नेमतें बढ़ जाती हैं। और अल्लाह का वादा है कि अगर शुक्र अदा करोगे तो क्या है, मैं तुमको और ज्यादा दूंगा। अल्लाह का वादा है, इंसानों का नहीं, अल्लाह सुब्हान ताला का वादा है। इसलिए हमें ना मतलब जैसे हम फर्ज के अगर पाबंद है ना, तो 2 रकात अल्लाह का शुक्र जरूर 2 रकात नमाज पढ़ करना चाहिए रोजमर्रा की जिंदगी में। क्योंकि क्या है, शुक्र क्या है, अल्लाह की जब अल्लाह सुब्हान ताला कह रहे हैं कि नेमतों को बढ़ा देता है और ज्यादा कर देता है, तो 2 रकात नमाज पढ़ने में हमें कितना मिनट लगेगा, कितना शुक्र, कितना टाइम लगेगा। लेकिन हम क्या करते हैं, हम तो उनकी नेमतों को भी याद नहीं रखते। जो हमें नहीं मिलता हम उसकी शिकायतें करते रहते हैं, उसकी बैठ के चर्चे करते रहते हैं। लेकिन हम क्या है, अल्लाह की नेमतों को जब हम गिनने बैठेंगे ना, तो हमें नेमतें गिननी भी नहीं जाएगी। इतनी बेहिसाब नेमतें अल्लाह सुब्हान तआला अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम सबको अता फरमाई है। लेकिन और क्या है, और एक और बात पता चलती है कि अल्लाह ने अपनी मखलूक में से बाज लोगों में बाज पर फजीलत दी है। क्योंकि बाज लोग में से बाज को फजीलत दी है ना, कि किसी को बहुत ज्यादा दे दिया, किसी को इतना अच्छा ओहदा दे दिया, किसी को कितनी पोजीशन दे दी है, किसी को कुछ दिया है, किसी कैसा मेंटेन करके रखा है ना, कैसा बैलेंस करके रखा है अल्लाह सुब्हान तआला ने। सबको नहीं दे दिया नेमतें, सबको नहीं जो है ना गरीब बना दिया, कुछ को दिया है, किसी को गरीब बना दिया, कुछ को अमीर बना दिया। तो क्या बैलेंस करके रखा अल्लाह सुब्हान तआला ने। ठीक है ना कि कोई जिसको ज्यादा दे दिया जब वो गुरूर करे, ताकि नीचे वाले को देखकर शुक्र करे कि अल्लाह ने उनको हमारे जैसा, हमें उनके जैसा नहीं बनाया है। और जिनके पास नहीं है वो अल्लाह से दुआ करे कि या अल्लाह उनको नेमतें दी है तो हमें भी अता करे। ऐसा अल्लाह का शुक्र फिर अदा होगा ना, जुबान से हमेशा निकलेगा। तो क्या है कि अपनी बास कौमों को क्या है, बास कौमों पर भी फजीलत दी गई है ना। हर कौम के, हर गिरोह के लोगों को अलग अलग सी फजीलत है, सब एक जैसे नहीं है, फर्क है। जैसे वही ना, जैसे हमको क्या है, किसी में कुछ टैलेंट होता है, किसी में कुछ होता है, किसी में कुछ काम की ये होती है, तो सबको एक बैलेंस करके अल्लाह सुब्हान तआला की इस सी चीज़ों को, क्योंकि बहुत सी चीज़ों में फ़र्क है। किसी को दुनियावी एतबार से फजीलत है तो किसी को दीनी एतबार से फजीलत दी गई। ठीक है ना। तो यहाँ फद्दलतुकुम, यहाँ पे कहा गया ना कि तुम्हें मैंने फजीलत दी। इस तरह अल्लाह सुब्हान तआला ने रसूलों में से भी बाज को बाज पर फजीलत दी है। और ये अल्लाह की तकसीम है। अल्लाह जिसको चाहे जिसको चाहे जिस पर फजीलत दे दे, ये तकसीम अल्लाह की है। इस पर हम गिला नहीं कर सकते, इसमें हम शिकायत नहीं कर सकते कि अल्लाह ने सबको एक जैसा नहीं बनाया है ना, नहीं बनाया है। फर्क रखना है ना अल्लाह सुब्हान तआला को। और ये भी है कि अल्लाह बाज लोगों को क्या है, देखकर आजमाता है और बाज को लेकर आजमाता है कि मैंने तो इसे इतना सारा दे दिया है, तो अब ये क्या करता है, क्या ये तकब्बुर करता है, क्या ये तकब्बुर और गुरूर में बैठ जाता है, अपने से नीचे वालों को नहीं देखता है, या फिर अपने से नीचे वालों को कमतर समझता है। तो देकर भी अल्लाह सुब्हान तआला आजमाता है, और जिनके पास नहीं है उनको भी आजमाता है कि इनको नहीं दिया है तो फिर भी देखें ये मेरी जो है ना इबादत कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे, कि हमसे ही मतलब गिला कर रहे हैं कि नहीं हमें तो ऐसा बना दिया, हमारा
नसीब ही खराब है, हमारे हमको ये कमी हो गई, ये कमी, लेकिन हम अपनी नेमतों पे नजर ही नहीं डालते कि एक एक चीज अल्लाह सुब्हान अल्लाह की, अगर सांस भी हम ले रहे हैं तो कितनी बड़ी नेमत है। आप देखें ना कि कितनी बड़ी नेमत है। एक हमारा दिल जो है, अगर दिल में छेद होता तो क्या करते हैं, हम नहीं कुछ कर सकते। हमारे एक एक औजा में अगर एक एक औजा का सिर्फ हम रोज शुक्र अदा करें ना अल्लाह का, तो वो भी शुक्र अदा नहीं होगा मरते दम तक। अल्लाह सुब्हान अल्लाह की एक एक चीज इतनी प्रीशियस है, इतनी कीमती है, जिसका हम लोग अंदाजा भी नहीं लगा सकते। लेकिन हम उन सब चीजों को नहीं देखते ना। हम क्या देखते हैं कि उनके पास ये चीजें हैं, उनके पास इतनी बड़ी गाड़ी है, इनके पास इतना बड़ा घर है, लेकिन हम ये नहीं देखते अगर हमारे पास जो भी अल्लाह सुब्हान ताला ने, हम अल्लाह से मांगे ना, हम अल्लाह से मांगे, अल्लाह सुब्हान ताला बहुत गनी है, वो मांगने पे जरूर देता है। किसी को मांगने पे दे, क्योंकि अल्लाह को किसी की अदा भी पसंद आती है, कि इनका मांगने का तरीका पसंद आ जाता है, किसी की दुआ मांगने का तरीका उससे और अल्लाह ताला डिले करता है कि ये बंदा कितनी मोहब्बत से मुझसे मांगता है, कितनी मतलब, और मुझसे ये नहीं कहता है कि मतलब मुझे आपसे मतलब शिकायत है, नहीं, अल्लाह तुझसे कोई शिकायत नहीं है, तुझसे कोई में मतलब शिकायत नहीं है। ऐसा हमें हमारा रवैया कैसा होना चाहिए कि अल्लाह सुब्हान ताला हमें आपसे कोई शिकायत है, आपने जिस हाल में, कुल्ली फी हाल अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने जिस हाल में हमें रखा अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि ये दुनिया क्या है, फानी है, दुनिया क्या है, फानी है, खत्म होने वाली चीज है। हमारी उम्र का पता नहीं, मतलब एकदम जस्ट विद इन सेकंड में हमें क्या हो जाए हम नहीं जानते, कि एक सेकंड में क्या, तो सब कुछ यहीं का यहीं रह जाएगा। लेकिन जो हमारा जो ईमान है, हमारी जो नियत है ना, वो अल्लाह सुब्हान ताला को पता है, ठीक है ना। तो बनी इसराइल को अल्लाह ने देकर आजमाया, और बास को और बहुत से नबियों को क्या है, अल्लाह सुब्हान ताला ने उनसे तकलीफें देकर आजमाया। तो जिसको अल्लाह कुछ दे उसे क्या करना, अल्लाह का शुक्र करना चाहिए, और जिससे अल्लाह कुछ ले तो उसे क्या करना चाहिए, सब्र करना चाहिए। क्योंकि ये जिंदगी एक इम्तिहान है, कि जिनको दिया होता है उन पर भी इम्तिहान आ जाता है, और उनसे भी लिया जाता है, ठीक है ना। और हर इंसान की जिंदगी में लेन देन चलता रहता है, अल्लाह कभी देता है तो कभी लेता है, ठीक है ना। तो जब कुछ मिले तो शुक्र करे, और जब कुछ चला जाए तो फिर क्या है, सब्र करे। यही कामयाबी का रास्ता है, इसके बगैर कामयाबी जो है नहीं मिल सकती। तो जो जितना ज्यादा शुक्रगुजार होगा उतना बड़ा इबादत गुजार होगा, जो जितना ज्यादा अल्लाह के शुक्र का, नेमतों का शुक्र अदा करेगा, वो उतना ज्यादा इबादत गुजार। उसकी एक एक चीज पे हम गौर करेंगे ना, कि हमारे आंख से आंसू निकल जाएंगे, और अल्लाह का शुक्र इतना निकलेगा कि अल्लाह तूने कितनी बड़ी बड़ी नेमतें दी, हमें क्या अपना बंदा बनाकर हम पे एहसान नहीं किया अल्लाह सुब्हान ताला ने, क्या हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाकर एहसान नहीं किया हम लोगों पे अल्लाह सुब्हान ताला ने, क्या हमें कुरान जैसी नेमतें देकर अल्लाह सुब्हान ताला ने हम पे इतना बड़ा एहसान नहीं किया, कि हमें पता रहता है कि हमें क्या नहीं करना चाहिए और क्या करना चाहिए। हमें उम्मती बनाकर नहीं, हम अल्लाह सुब्हान ताला ने हमें इतनी बड़ी नेमत अता फरमाई है, तो हम इन सब नेमतों को नहीं देखते हैं ना। इतनी बड़ी बड़ी नेमतें हमारे पास हैं, जिससे हम अल्लाह के करीब जाने का रास्ता, हर कुछ अल्लाह के करीब जाने का रास्ता, लेकिन हम क्या है, दुनिया की छोटी मोटी चीज़ों में अटके रहते हैं, छोटी मोटी चीज़ों के लिए इतना तरजीह देते हैं, इतना दम देते हैं उसके लिए, कि मतलब अल्लाह हम सब पे रहम करे, हम सब के दिल में अल्लाह की मोहब्बत जो है ना, अल्लाह की नेमतों को जो है ना, हम शुक्र करने वाला बना देंगे अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह ताला, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है, जो जितना ज़्यादा शुक्रगुजार होगा उतना बड़ा इबादत गुजार होगा, और तकलीफ में जो जितना ज़्यादा सब्र करेगा उतना अजर कमाएगा। लेकिन आम तौर पर हमारा रवैया क्या होता है कि नेमत मिलती है तो लेते जाते हैं, और तकलीफ आती है तो क्या है, भूलते जाते हैं ना, कि अल्लाह से नाराज़ होकर गिला शिकवा करते हैं, कि ये रवैया दुरुस्त नहीं है। तो यहाँ जो है ना, यहाँ पर अल्लाह सुब्हान ताला बनी इसराइल पर जो है ना, इसराइल इस्लाम के बच्चों पर नसीहत कर रहे हैं, नसीहत करें कि मेरी नेमतों को याद करो। तो हमारे लिए क्या सबक है कि हम भी अपने बच्चों को, नस्लों को, अपने आसपास के लोगों को क्या नेमतें याद कराएं, पॉजिटिव बातें जो है ना डेवलप करें, पॉजिटिव बातों को फैलाएं। जब इंसान पॉजिटिव बात सोचता है तो उसके अंदर से क्या पॉजिटिव वाइब्स निकलती है, ठीक है ना। अगर घर में माँ की जो है ना, माँ ही रोती रहे कि ये ऐसा नहीं हुआ, शौहर की शिकायत करती रहे, तो ये क्या है, ये नहीं किया, वो नहीं किया, ठीक है ना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए ना। तो नतीजा क्या होता है कि वो सारी नेमतें जो है ना, उसमें क्या है, बेबरकती फैलती है। उससे क्या होता है, बेबरकती फैलती है। जब हमारे अंदर पॉजिटिविटी होती है तो हमारे अंदर एक उमंग पैदा होती है, एक खुशी होती है ना, एक खुशी जैसा हमें कुछ कमी वैसी लगता ही नहीं, हम उस पर मुतमईन रहते हैं, हमारा दिल सुकून में रहता है ना। तो पैदा हो जाती है। तो कुछ और भी क्या है ना, कुछ और भी हमें क्या है, मतलब, और अगर जब
آپ کچھ نہیں مطلب کچھ بھی نہیں تو پھر آپ بھی بیٹھ جاتے ہیں کہ کچھ نہیں تو اب اور کیا کریں. ٹھیک ہے نا, کچھ نہیں تو اور کیا کریں. اللہ کا شکر ہمیں لیکن ادا کرنا چاہیے. تو وہ ایک کیا ہے, منفی رویہ ہے, انسان کو بیکار بھی کرتا ہے نا, بیکار بھی کرتا ہے. تو یہاں پر بنی اسرائیل کو توجہ یاد دلائی جا رہی ہے کہ تم اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو اور اس منصب کو یاد کرو جس میں نے تمہیں رکھا تھا, اور آئندہ کے لیے مت سوچنا, اس لیے میں نے تمہیں کیا ہے دنیا میں جو ہے نا چنا تھا, چوزن ون بنایا تھا ان کو. تو آخرت میں تم اسی بنیاد پر جنت میں چلے جاؤ گے, ہے نا, چلے جاؤ گے. ٹھیک ہے, چلے جاؤ گے. نہیں, لیکن انہوں نے کیا کیا, نہیں, انہوں نے کچھ نہیں یہ سب چیزوں کو دھیان دیا, نعمتوں کو ہی مطلب ٹھکرا دیا. ان کو یہ سب چیزیں بہت جو ہے نا خراب لگنے لگ گئی, مطلب چھوٹی لگتی تھی. ٹھیک ہے نا, اپنی نعمتوں کو ہم یاد ہی نہیں کرتے. ہمارے پاس جو کچھ ہے اگر ہم اس میں مطمئن رہیں گا تو اللہ اور برکت دیتا. اللہ اور کتنی پیاری بات, اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں کتنی خوبصورت, اتنی چھوٹی سی آیت ہے کہ ہم سوچ سکتے تھے کہ کتنا بڑا میسج ہے یہ, کہ اگر یہ میسج ہم اپنی زندگی میں اتار لیں تو ہماری زندگی کیا ہے پرسکون ہو جائے گی, ہماری زندگی میں سکون آ جائے گا. ہم دوسرے کی چیزوں کو دیکھ کر حسد, کڑن, جلن کچھ بھی نہیں کریں گے, اور ہمارے اندر وہ خوشی ہوگی کہ اللہ اپنی نعمتوں کو ہم دیکھتے نہیں نا کہ ہمارے پاس کیا کیا نعمت ہے. اگر کچھ بھی نہیں ہے نا تو اپنے کیا ہے باڈی پارٹس کو یاد کرے کہ اللہ نے کتنی بڑی نعمت دی ہے. اللہ نے ہمیں جو ہے نا ہمیں امتی بنایا, ہمارے پاس قرآن کی نعمت ہے, ہمیں اللہ نے اپنا بندہ بنا کر بھیجا ہے. اگر ہمیں دوسرے کسی اس میں رہتے تو ہمارا کیا ہوتا, ہم تو سیدھے جہنم میں چلے جاتے نا. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا بندہ بنایا, الحمدللہ. تو کتنی بڑی بات ہے اور کتنی بڑی نعمت ہے. تو الحمدللہ ہماری یہ تفسیر مکمل ہوگی. اب ہم کیا ہے 123 جو ہے نا 123 سورہ بقرہ کی تفسیر جو ہے پڑھیں گے. تو اس میں کیا بتایا جا رہا ہے, وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ. اور ڈرو اس دن سے, نہیں کام آئے گا کوئی نفس کسی نفس کے کچھ بھی, اور نہ قبول کیا جائے گا اس سے کوئی بدلہ, اور نہ نفع دے گی اسے کوئی سفارش, اور نہ وہ مدد کیے جائیں گے. تو اس آیت میں کیا کہا جا رہا ہے کہ نہیں ڈرو, کیا ہے, نہیں ڈرو, بچو قیامت کے دن سے ڈرو. کیا ہے, ڈرو کس دن سے, قیامت کے دن سے, جس دن کوئی شخص کسی کے کام نہیں آئے گا. کیا ہے, حتیٰ تک کہ کوئی والد یعنی کہ کوئی باپ اپنی اولاد کو بھی نہیں بچا سکے گا. کیا ہے, کوئی اپنے باپ جو ہے اولاد کو بھی نہیں بچا سکے گا, کوئی ماں اپنے بچے کو بھی نہیں بچا سکے گی. تو سورہ لقمان آیت نمبر 33 میں بتایا گیا ہے قرآن میں کہ اس دن سے ڈرو جس دن کوئی باپ بچے کو اور کوئی بچہ باپ کو کام نہ آئے گا. قیامت کے دن صرف ہم سب کا کیا عمل کام آنے والا ہے. اور یہاں کہا کہ نفس یعنی کہ نفس یعنی کہ نفس کسی نفس کے کام نہ آئے گا, کیونکہ ہر نفس کو کیا پڑی ہوگی, نفسی کا اپنے عالم ہوگا, اپنی پڑی ہوگی, کسی کو کسی کی نہیں سوجھے گی, ہر ایک کو اپنی ہی سوجھے گی. اور اب یہاں بنی اسرائیل کو یہ کیا کہا جا رہا ہے کہ کوئی کسی کو کام نہ آئے گا, کیونکہ یہ کیا کہتے تھے, اور ہم کیا ہے, ہم بڑوں کی اولاد ہیں. ہم بڑوں کی اولاد ہے, خاندانی ہیں. ہمارا جو ہمارے پوروج جا چکے ہیں وہ جو ہے نا ان کا وہ ہمیں بچا لیں گے. ٹھیک ہے نا, جن کو ہم ابھی ہم کسی کا ولی مان لیتے ہیں, کسی کو ولی ہے, لیکن ولیوں نے کام کیا ہے, ولیوں نے یہ کام نہیں کیا ہے کہ آپ جیسے ہم لوگ ان لوگ بھی پناہ چاہتے ہیں. جب ہم لوگ اس طریقے سے ان کو اللہ کا مقام دینے لگتے ہیں نا کہ آپ دعا کیجئے, آپ کریے. نہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے مانگو. اللہ تعالیٰ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں بولتے ہیں ہم سے مانگو, میں دوں گا. اللہ ہے نا, رب العالمین ہے, تمام جہانوں کا رب ہے, وہ دینے والا ہے, وہ غنی ہے, اس کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے. لیکن ہم کیا ہے, ہم کیا شرک کر دیتے ہیں, اللہ کے بیچ میں کسی کو بیچ میں لے آتے ہیں, اللہ کے جیسے شریک ٹھہرانے لگتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو یہاں پہ کیا بتایا گیا ہے کہ کیا ہے, اور ہم کیا ہے بندوں کی اولاد ہیں, کیونکہ کام نہ آئے نا, کیونکہ کیا کہتے تھے کہ ہم کیا ہے بڑوں کی اولاد ہے, اور ہمارے کیا ہے ابا و اجداد, ہمارے جو پوروج ہے, جو گزر چکے ہیں, اللہ کے بہت چہیتے ہیں. جیسے ہم لے لیں کہ جیسے ہم لوگ بھی بولتے ہیں نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کی شفاعت کریں گے, لیکن بھائی ہم لوگوں کا پہلے جو جتنا ہم گناہ کیے پہلے اس سے گزرنا تو پڑے گا نا. اللہ کی نعمت, اللہ کی چیزوں کو ہم اللہ کے جو ہے کام کو نہیں مانیں گے تو اس سے گزرنا تو پڑے گا نا. پہلے تو ہمیں ڈائریکٹ جانے کے ساتھ شفاعت نہیں ملنے والی ہم سب کو. ٹھیک ہے نا. تو ہمیں گزرنا پڑے گا, جو ہم نے کیا ہے اسے بھگتنا پڑے گا. ٹھیک ہے. تو کیا بولا گیا ہے کہ
बहुत चाहते ہیں اور پھر ہم اس کے بڑے محبوب ہیں اور ہم کیا بولتے ہیں کہ ہم بہت ان کے محبوب ہیں، لہٰذا ہم تو ان کی یہ غلط فہمیاں دور کریں۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ خود قرآن شریف میں بتا رہے ہیں کہ اب تو ہم ان کی غلط فہمیاں دور کی جا رہی ہے کہ دیکھو کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، تمہارے انبیاء ہیں، اگر آپ باپ تمہارے انبیاء اگر باپ بھی ہیں نا تو باپ کی اولاد، تم باپ کی اولاد ہو، نیک لوگ کی اولاد ہو، تو یہ نہ سمجھو کہ نیک لوگ تمہیں چھڑا لیں گے، ٹھیک ہے نا، یہ نہ سمجھو کہ نیک لوگ تمہیں چھڑا لیں گے۔ یہاں پہ بتایا جا رہا ہے وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ، اور ڈرو اس دن سے نہیں کام آئے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ آیت آسمان سے اتری ہوئی ہے وحی کے ذریعے، تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے نا، اور ڈرو اس دن سے نہیں کام آئے گا کوئی نفس کسی نفس کے۔ ہم اس لائن کو بھول جاتے ہیں، ہم اس شفاعت والی لائن ہمیں یاد رہتی ہے، لیکن کیا ہے ہم یہ لائن کو بھول جاتے ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں، قرآن مجید میں بتائے، ہم اس آیت کو بھول جاتے ہیں اور ہم کیا ہے اپنے جو ہے اپنے عمل کو چھوڑ دیتے ہیں اور یہ سوچ کے بیٹھ جاتے ہیں کہ ہم تو بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں، ہمیں تو ایک دم بخشے بخشائے ہیں، ہمیں تو بس جائیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ پکڑ کر ہمیں جنت میں داخل کر دیں گے۔ ایسا نہیں ہوتا ہے، پہلے ہمیں اپنی جو ہے نا ہم نے جو کیا ہے اس کا ہمیں بھگتان بھگتنا پڑے گا، ہمیں اس کا جو ہے نا ایگزام دینا ہے، ہم نے جو دنیا میں کر گئے ہمیں اس کا رزلٹ دیکھنا پڑے گا کہ ہم نے کیا کر کے گئے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک ایک پل پل کا ایک جو ہے نا رائی کے دانے کے برابر جو نیکی اور جو برائی ہم کر کے گئے وہ سب دکھائے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ۔ اس کے بعد ہمارے اوپر وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہم سب کو نصیب کرے، کیونکہ پہلے لیکن ہمیں گزرنا تو پڑے گا نا، تو اس کی تیاری کون کرے گا؟ اس کی تیاری ہم سب کو ہی کرنا ہے نا۔ تو پھر کیا بتایا جا رہا ہے اس میں کہ ہمیں تو ان کی یہ غلط فہمیاں دور کری جا رہی ہے کہ دیکھو کہ کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، تمہارے انبیاء ہے، اگر باپ تم انبیاء کی اولاد ہو، نیک لوگوں کی اولاد ہو، تو یہ نہ سمجھو کہ نیک لوگ تمہیں چھڑا لیں گے۔ عام طور پر ہمارے معاشرے میں بھی یہ کانسیپٹ پایا جاتا ہے نا کہ ہمارے جو ہے نا ابا و اجداد بزرگ تھے، ہم بزرگ کی اولاد ہیں، کیا ہوگا وہ بزرگ ہمیں بھی چھڑا لیں گے، کیا ہے ہمیں بچا لیں گے۔ کہا کوئی کسی کو نہیں چھڑائے گا، کوئی کسی کو نہیں چھڑائے گا۔ اور کیا ہے اس میں بتایا، وہی تو بتایا جانا وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ، اور اس دن سے ڈرو، نہیں کام آئے گا کوئی نفس کسی نفس کے، اور جو کچھ بھی اور نہ قبول کیا جائے گا اس سے کوئی بدلہ۔ اگر ہم پوری دنیا کی دولت بھی دے دیں گے نا وہاں پہ تو کوئی بدلہ اس وقت نہیں لیا جائے گا، کوئی بدلہ نہیں، جو ہم صرف عمل کر کے جائیں گے، جو ہم دنیا میں کر کے گئے ہیں بس اس کا ہمیں اجر ملنے والا ہے، اس کا ہمیں ثواب ملنے والا ہے، اس کا ہمیں نقصان، اگر جو ہم برا کیے تو اس کا ہمیں کیا نقصان ملے گا، اور اچھا کیے گے تو اس کا ہمیں اجر ملے گا، ٹھیک ہے نا۔ تو اس میں کیا بولا جا رہا ہے کہ نہ قبول کیا جائے گا اس سے کوئی فائدہ، معاوضہ، کوئی پیسہ، کوئی نہ بدلہ۔ اگر کوئی زمین بھر سونا بھی دینا چاہے تو وہ بھی نہ لیا جائے گا، وہ بھی کیا نہ لیا جائے گا، پھر بھی کسی کو نہیں چھوڑا جائے گا، اور نہ اس جان کو کوئی سفارش کام دے گا، اور نہ اس جان کو کوئی سفارش کام دے گا، یعنی کہ جو اللہ کو ناراض کر کے مرا تو نہ کل پیسہ کام آئے گا، نہ کوئی انسان کام آئے گا، اور نہ کسی کی سفارش کام آئے گی۔ انسان کیا ہے اور اس میں کیا ہے وسیلہ، نہ کسی کا وسیلہ نہ کسی کا واسطہ فائدہ نہ دے گا، ٹھیک ہے نا۔ تو شفاعت کہتے ہیں اس وسیلے واسطے کو جس کے ذریعے کوئی فائدہ حاصل کیا جائے یا کوئی نقصان سے بچا جائے۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ شفاعت ہے ہی نہیں، قیامت کے دن شفاعت ہے۔ شفاعت دو طرح کے ہیں، کیا ہے شفاعت، کیا ہے دو طرح کی ہے، خاص شفاعت اور کیا ہے نا خاص شفاعت ہے، اور دوسری کیا ہے خاص اور ایک عام ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو شفاعت خاص شفاعت کیا ہے کہ شفاعتی کیا ہے قدرت عظمی صغریٰ بولتے ہیں اس کو۔ تو کیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب شفاعت کریں گے اللہ سے کہ قیامت قائم کر دی جائے، یعنی حساب کتاب شروع کیا جائے، اس کے بارے میں بہت طویل حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن سجدے میں پڑھیں گے، ہم حمد و ثنا کریں گے، دعا کریں گے، اور دعا کریں گے۔ یہ کب ہوگا؟ جب لوگ حشر کے دن، قیامت کے جو ہے نا دن اکٹھے طویل ہونے سے لوگ جب گھبرا اٹھیں گے، جب جو ہے نا اس دن کے جو ہے نا اس سے گھبرا
اٹھیں گے دن کی جو ہے نا طویل ہونے کے لمبا ہونے کی وجہ سے, دن لمبا ہونے کی وجہ سے گھبرا اٹھیں گے, ایسا لگے گا کہ 1000 سال گزر گیا ایک دن, ایسا ہمیں محسوس ہوگا کیونکہ ہر شخص تنہا ہوگا, وہ ہوگا اور اس کا عمل ہوگا. کیا ہے, کوئی اور چیز نہیں ہوگی, کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا, اور کوئی بھاگ رہا ہوگا ادھر ادھر, اتنی دیر کھڑا ہونا پڑے گا اور اتنی دیر انتظار کرنا پڑے گا کہ لوگ تنگ آ جائیں گے اور کہیں گے کہ یا رب میرا فیصلہ کر دے, میرا فیصلہ کر دے, خواہ جہنم میں ہی کیوں نہ بھیج دے. ٹھیک ہے نا. تو کچھ لوگ اکٹھے ہوں گے, آدم علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور کہیں گے آپ سب کے باپ ہیں, تو اللہ نے آپ کو آپ کی کیا ہے نا آپ کے ہاتھ سے بنایا تھا, آپ نے ہاتھ سے بنایا تھا, آپ اللہ سے جا کے دعا کرے کہ کیا ہے حساب کتاب قائم کرے. وہ کہیں گے کہ میں نے جنت میں پھل کھا لیا تھا, میں نہیں جاتا. پھر وہ کیا کریں گے, پھر نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے, پھر کہیں گے اپنے بیٹے کے لیے کہ دعا کر دی تھی, تو ابراہیم علیہ السلام کے پاس پھر جائیں گے, تو پھر موسیٰ علیہ السلام, پھر اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, محمد صلی اللہ علیہ وسلم مقام محمود پر کھڑے ہوں گے, تو اللہ تعالیٰ سے سفارش کریں گے اور اللہ کے اذن سے حساب کتاب شروع ہوگا لوگوں کا. ٹھیک ہے نا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اذن سے حساب کتاب شروع ہو جائے گا. اور صفت عام کیا ہے کہ آپ بھی کریں گے اور بعض جو ہے نا قبائل کے مرتقب لوگ بھی, یعنی کہ آپ کی شفاعت سے جنت میں جائیں گے, اور بعض لوگ کو کیا ہے کہ جہنم سے نکالا جائے گا. جیسے ان کی جتنی بھی غلطی ہے ان کا جو سزا مل جائے گی, تو اس کے بعد ان کو جہنم سے نکالا جائے گا آپ کی شفاعت کی وجہ سے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی وجہ سے. تو آپ کے علاوہ کیا ہے نا ملائکہ بھی کریں گے اور نیک لوگ بھی دعا کریں گے. کچھ اور لوگوں کو بھی اللہ حق دے گا کہ لیکن کفار کے حق میں شفاعت نہیں ہوگی, اور شفاعت جو ہے نا اللہ کے اذن سے ہوگی. ہر روز آیت الکرسی پڑھتے ہیں, اس میں پڑھتے ہیں نا, اس میں کیا ہے کیا ہے اس میں, ہم اس میں پڑھتے ہیں نا منزل لذی یشفع, کون ہے اس کے حضور سفارش کرے مگر اللہ کے اذن سے. کوئی بھی سفارش سے پہلے اللہ سے اجازت مانگیں گے, وہ اجازت دیں گے تو سفارش ہوگی, ورنہ سفارش نہیں ہوگی. یہاں ان کو بنی اسرائیل کو کہا جا رہا ہے کہ دیکھو سفارش پر مت بیٹھے رہو, اٹھو, کچھ کام کرو, کچھ نہ کر کے صرف سفارش کے بارے میں جو ہے نا سفارش کے بارے سے جیتے رہو. ایسی شفاعت کام نہیں آئیں گی. اس کی کیا ہے, ایسی شفاعت کام نہیں آئیں گی. قرآن میں کیا بتایا جاتا ہے کہ کچھ لوگوں کو شفاعت کرنے والے کی شفاعت فائدہ نہ دے گی, اور نہ وہ مدد دیے جائیں گے کہ اللہ کے عذاب سے بچا لیا جائے. اس آیت سے کیا پتہ چلتا ہے, اس آیت سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ ہم سب کو قیامت کے دن سے ڈرنا چاہیے. ہمیں کیا ڈر نہیں لگتا ہے نا کہ ہم کیوں نہیں فکر کرتے آخرت کا, ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. جیسے ہمیں کی پتہ ہی نہیں ہے, زیادہ کیا ہے ریکمنڈڈ جیسے نا پڑھ نہیں سکتے تو کیا ہے لیکچر ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم کچھ لیکچر سن لے یا قرآن ہم اگر نہیں ڈیپلی ہمارے پاس کچھ بھی نہیں, تو آج کل موبائل میں اتنی ایزی طریقے سے آپ کو اتنے اچھے قرآن کی جو ہے نا تفسیریں ہیں, یہ سمجھ سکتے ہیں. ہم جو وقت دوسری جگہ لگاتے ہیں ان سب کو سمجھ کر ہمارے اندر اللہ کا خوف پیدا ہوگا, اللہ سے محبت پیدا ہوگی, تو ہمیں کیا ہے کام کرنا بھی آسان ہو جائے گا, ہمیں عمل کرنا آسان ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا. تو کیونکہ آپ کو پتہ صرف صحیح حدیث کی روشنی میں ہی چلے گا. ٹھیک ہے نا. جب پتہ چلتا ہے وہ دن کیا ہے, وہ دن کیا ہے, تو انسان اس کی کیا ہے تیاری جو ہے نا تیاری بھی کرتا ہے, اور اس دن سے ڈرتا بھی ہے. ڈر کے پھر کیا ہے دھیان بھی کرتا ہے, پھر اپنے آپ کو درست بھی کرتا ہے. انسان کو خود کام کرنا چاہیے, خود محنت کرنا چاہیے. کسی بھی چیز کے بھروسے پر فائدہ کسی بھی چیز بھروسے پہ نہیں بیٹھنا چاہیے, فائدہ نہ دے گی. نہ مال کے بھروسے پہ, نہ سفارش پہ, کہ نہ عمل نہیں چھوڑنا چاہیے. ٹھیک ہے نا. سفارش کے لیے ہمیں کیا عمل نہیں چھوڑنا چاہیے, بلکہ اللہ سے ڈر کے کچھ نہ کچھ کام میں لگے رہنا چاہیے. ٹھیک ہے. خاص طور پر بنی اسرائیل کو کہا جا رہا ہے, اور یہ بات نہیں ہے کہ صرف ان کو کہا جا رہا ہے. اللہ کا یہ کلام ہر دور کے لوگوں کے لیے, ہر ایک کے لیے ہے, کہ ان کو ڈائریکٹ خطاب ہے. اور جو ہے نا عقل مند کون ہے,
अक्लमंद कौन होते हैं कि इशारों को समझे, नसीहत किसी और को की जा रही है तो उसे इबरत पढ़े, उसे क्या है इबरत पकड़े, उसे सीखे कि खुश किस्मत है कौन होता है जब नसीहत जो है ना, जो नसीहत पकड़ ले, जो नसीहत को पकड़ ले, उस पर अमल करने वाले। उस वक्त जो किसी और को नसीहत की जा रही है तो इससे पहले कि उसे भी नसीहत की जाए वो किसी और की नसीहत से ही सबक सीख जाए। तो यानी कि किसी के ऊपर कोई मुसीबत आई है और उसे इबरत हम पकड़ ले कि खुद उससे बचने की फिक्र करें या नहीं कि जब तो सर पर क्या है पड़ जाए तो फिर कहे कि अब क्या करूं, ठीक है ना। कोई मुसीबत किसी के ऊपर आई और हम देख करके भी इबरत ना हासिल करें तो और जब अपने पे आती तो सर पकड़ कर बैठ जाएं कि हम क्या करें। तो अक्लमंद कौन है? जो दूसरे से लेने वाली नसीहत से ही सबक ले। तो उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाक़या शुरू किया जा रहा है, क्योंकि बनी इसराइल से क्या है ना बाकायदा मनसब इमामत और क्या है ना क़यादत लेकर उन्हें मंजूल करके उन्हें मुंतकिल किया जा रहा है किसको? उम्मत मुस्लिमा को, कि यहाँ वो भी तारीख बताई जा रही है और उस तारीख को मेंशन किया जा रहा है। तो इस आयत से हम सब कितनी बारीकी से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अल्हम्दुलिल्लाह हम सबको बातें बताई है। अगर हम भी एक एक चीज़ को अपनी ज़िंदगी में उतार लें, नसीहत यहाँ बनी इसराइल को देकर की जा रही है, लेकिन हमें यहाँ पे अपने आप को फिट करना है, क्योंकि हम भी क्या है, हम भी भटकते फिरते हैं ना, इधर से उधर उधर से इधर। लेकिन हमें क्या सीखने की ज़रूरत है, किस पर अमल करने की ज़रूरत है, हम उस पर ध्यान नहीं देते हैं। तो हमें भी इससे बहुत सबक लेना चाहिए। और हमें क्या सीखना चाहिए? हमें ये सीखना है चाहिए ना कि हमें क्या करना चाहिए, हमें क्या नहीं करना चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया है कि हमें वहाँ कोई काम नहीं आएगा, ना किसी की सिफारिश काम आएगी, ना किसी की कुछ भी काम आएगा। क्या काम आएगा? हमारा अमल काम आएगा। तो हमें आज से ही, आज हमने अगर जिसको ये वीडियो पहुंची है तो हमें आज ही से अपने आप से क्या है ना ये करना है, कमिटमेंट करनी है कि हमें ये काम करना है, अल्लाह सुब्हानहू तआला को राजी करने का काम करना है, ठीक है ना। तो हम भी क्या है फिर बच जाएंगे, हर बुराई से बच जाएंगे, ठीक है। तो इस आयत से हमें क्या पता चलता है कि शफाअत से क्या मुराद है? कि वो वसीला, वो वास्ता जिसके जरिए कोई फ़ायदा हासिल नहीं किया जाए या कमी नुकसान से बचा जाए। तो शफाअत इस आयत को क्या है तफसीर से कितनी तरह की होती है, ये क्या है या बनती। तो दो तरह की शफात हमने की, एक आम और एक ख़ास, ठीक है ना। और आयत नंबर 122 में क्या पढ़ा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बनी इसराइल पर कौन कौन सी नेमतें की थी। तो कितनी सारी नेमतें थी ना, कि मूसा अलैहिस्सलाम को उनके लिए पैगंबर बनाकर भेजा, फ़िरौन से निजात दी, खाने के लिए मन और सलवा दिया, पीने के लिए फिर 12 चश्मे निकाले, फिर क्या है बादलों का साया किया, मुसलसल नबी भेजे, कितनी बादशाहत अता की। तो कितनी सारी नेमतें उनको दी। और हम भी अपनी हर नेक नेमतों को अल्लाह की देखें और अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह का क्या है शुक्र अदा करें। एक बात एकदम मतलब ध्यान में बैठा लें कि जो है ना शुक्र नेमतों को बढ़ाती है। और जहां हम गिला शिकवा करना शुरू करते हैं कि हमारे पास ये नहीं हो वो नहीं है, तो उससे क्या है नेमतें कम हो जाती हैं, नेमतों में कमी होना शुरू हो जाता है। लेकिन हम जब हर हाल में खुश रहना शुरू कर देते हैं, अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करना शुरू कर देते हो, अल्लाह नेमतों को उसी तरह से इतनी वसी कर देता है अपनी नेमतें कि आप मतलब हैरान और परेशान हो जाएंगे कि ये कैसे हो गया, ठीक है ना। आपको यकीन नहीं होगा कि ये कैसे हो गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह उम्मीद करती हूँ कि आपको ये सब तफसीर समझ में और हम सब जो है ना सुनकर उस पर अमल करने वाले बन जाए। आमीन सुम्मा आमीन रब्बुल आलमीन। तो ज़्यादा से ज़्यादा एक दूसरे से एक फैमिली के जैसा बनकर से शेयर करेंगे ताकि हम सब जो है कुरान समझ कर पढ़ने वाले बन जाए इंशाअल्लाह ताला और उस पर अमल करने वाले बन जाए इंशाअल्लाह ताला। चलिए दुआ पढ़ लेते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।